है कि हमारी एक इलाके में अपनी एक पहचान है, पैसे के मेडिसिन दे देते हैं। सील किया हमें तो उसकी वजह ये बनी थी कि हमारे पास किसी मेडिसिन की पेशेंट की पैक पड़ी हुई थी, लेकिन उस टाइम हमारे पास पर्ची नहीं थी उस पेशेंट की। 5 मिनट के अंदर बस सील कर दिया, बस इतना टाइम नहीं है तो बाद में देखा जाएगा। तो इस बुनियाद की पर की थी कि पेशेंट आया है, वो रक्शे में बैठा था, मजबूर था, उन्होंने बोला कि ये मेडिसिन मेरी निकाल दे, मैं आगे से सब्जी ले आऊँ वापसी। यहाँ पे ये बात काबिल जिक्र है कि एक ऐसा मैडम थी, उन्होंने हमें क्लियर कर दिया था कि आप क्लियर है, हमारी तरफ से आपके ऊपर कोई एलिगेशन कोई इशू इस तरह का नहीं बनता। ये कितने लगा सकते आप कितने लाखों में जाता होगा, वो कितने लाख का मुझे नुकसान हुआ है। मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है, खालिक ने मेरी फेवर की है, हर बंदा मेरे लिए दुआ गो रहा है, चाहे ओवरसीज पाकिस्तानी जिसने भी ये सुना ना, उन्होंने मेरी फेवर की है, भी बातें की हैं कि ऐसे करना चाहिए, हम हड़ताल करेंगे, ये करेंगे, और बड़ा करेंगे, की वजह से आज मैं इस मुकाम पे पहुंचा हूँ। और उन्हीं की दुआओं की वजह से अल्लाह का शुक्र है कि मैं DC हो गया हूँ। और मेरी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान फैसल शेख और आप देख रहे हैं C न्यूज़। हम आए रोज़ मुख्तलिफ खबरों के अंदर ये चीज़ देखने को सुनने को मिलती है कि फलां मेडिकल स्टोर सील हो गया और फिर बाद में DC हो गया, लेकिन खालिया के मेन बाजार के अंदर एक ऐसा मेडिकल स्टोर जो सील हुआ तो न सिर्फ खालिया बल्कि उसके मज़ाफ़ात के लोगों ने यकजहत होकर उनके साथ इस तरह यकजहती का मुजाहरा किया कि वो एक मिसाल बन गया। जी हाँ नाज़रीन, आप बिल्कुल ठीक समझ गए हैं, मेरी मुराद मेन बाजार खालिया में अरसा 45 साल से कायम रफीक मेडिकल स्टोर से है। यहाँ मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी काशिफ रफीक साहब। सर बहुत शुक्रिया जी आपका वक्त देने का जी, थैंक यू वेरी मच। मोस्ट वेलकम सर। सबसे पहले तो बताइएगा कि ये जो आपका मेडिकल स्टोर जो है सील हुआ जी और फिर डीसील हुआ, हाँ जी, सील होने के अंदर गवर्नमेंट ने क्या क्या एतराज़ात लगाए, ठीक है, और आपको किस किस मराहल से गुजर कर डीसील आपने करवाया? असल में मसला ये है कि हमारा अरसा 45 साल से इधर सेटअप चल रहा है, तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारी एक इलाके में अपनी एक पहचान है, ठीक है। हम गरीब लोगों का बड़ा साथ देते हैं, हर किस्म की सोच जो मुमकिन हो हम वो करते हैं। किसी के वो पैसे नहीं, वो भी पैसे बगैर बिना पैसे के मेडिसिन दे देते हैं, जितनी किसी की वसीयत है उस हिसाब से उनकी मेडिसिन दे देती है उसके साथ। और बाकी जो मसला है कि जो महकमे ने सील किया हमें, तो उसकी वजह ये बनी थी कि हमारे पास किसी मेडिसिन की पेशेंट की पैक पड़ी हुई थी, लेकिन उस टाइम हमारे पास पर्ची नहीं थी उस पेशेंट की, तो उन्होंने हमें इतना टाइम ही नहीं दिया कि पर्ची मंगवा के उस मेडिसिन की क्लैरिफिकेशन कर देते उनके सामने। तो उन्होंने 5 मिनट के अंदर बस सील कर दिया कि नहीं जी हमारे पास इतना टाइम नहीं है तो बाद में देखा जाएगा। तो इस वजह से उन्होंने सील कर दिया। ये 45 साल की तारीख है जी खिदमत की जी, ये आपके साथ पहला मौका पेश आया कि इससे पहले भी हो चुके? नहीं, ये अल्लाह का शुक्र है कि हमारे साथ फर्स्ट टाइम ऐसे हुआ है, उससे पहले हमारे साथ कभी ऐसा सेव नहीं हुआ। अच्छा, वो जो मेडिसिन आपने अपने मरीज की रखी थी, हाँ जी, तो वो किस बुनियाद के ऊपर आपने रखी थी? वो इसी बुनियाद के ऊपर रखी थी कि पेशेंट आया है, वो रक्शे में बैठा था, मजबूर था, उन्होंने बोला कि ये मेडिसिन मेरी निकाल दे, मैं आगे से सब्जी ले आऊँ, वापसी में मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। जी नाज़रीन, यहाँ पे ये बात काबिल जिक्र है कि एक ऐसा मरीज जो कि मजबूर था, और जैसे आपने जो इनका मिजाज है, जो इनकी मिजाज की झलक आप भी देख रहे हैं कि एक ऐसा मिजाज कि जो वो कहता है कि मैं अपने मरीजों को इस नीयत के साथ कर्म करता हूँ कि इबादत समझकर जितने पैसे किसी के पास होते हैं वो पैसे उनसे ले लेता हूँ, जितना मुझसे ताउन हो सकता है मैं वो ताउन करता हूँ। और उस दिन भी उन्होंने ऐसा ही किया। एक ऐसा मरीज जो कि माजूर था, उसको फैसिलिटेट करने के लिए, उसको सहूलत के साथ अटेंड करने के लिए उन्होंने ये अमल किया, और मैं समझता हूँ कि खिदमत जो है इसका आपको ये सिला मिला है। ये सिला मिला है, सही बात है, इसी तरह ही है। वो फिर मैंने वो उनसे पर्ची ली, उसको चेक किया, उसके मुताबिक उनकी मेडिसिन निकाल के मैंने पैक करके रख दी और पर्ची उनको वापस दे दी। उन्होंने बोला कि मैं वापसी पे ले लेता हूँ, आप पैक करके रख दें। तो उधर DDHO साहब आए, उन्होंने के मुतलका जो हमारे इंचार्ज है, उन्होंने के इस मेडिसिन के बारे में पूछा। मैंने उनको बताया भी था कि ये जो मेडिसिन है वो पेशेंट की है, वो वापसी 5-10 मिनट तक आ जाते हैं, उनकी पर्ची उनकी फाइल में लगी हुई है, हम आपको दिखा देंगे। लेकिन वो कह रहे थे कि नहीं हमें जल्दी है, हमें रोक नहीं सकते।
تو اس لیے وجہ انہوں نے مجھے نا سیل کر دیا. تو ڈی سیل کروانے کے لیے آپ کو کس پروسیجر سے گزرنا پڑا؟ ڈی سیل کرانے کے لیے اس کے بعد پھر میں پی ایس سی لاہور گیا, ادھر ڈی سیل کی اپلیکیشن کی, اپنا لائیو لے کے گیا ساتھ. پھر ہماری ادھر سے ڈیٹ نکلی, ڈیٹ نکلنے کے بعد جو ڈیٹ تھی ہماری جو سماعت ہو رہی تھی اس دوران ہی ہماری جو تھی نا جج صاحبہ, وہ ایک میڈم تھی, انہوں نے ہمیں کلیئر کر دیا تھا کہ آپ کلیئر ہیں, ہماری طرف سے آپ کے اوپر کوئی ایلیگیشن کوئی ایشو اس طرح کا نہیں بنتا. یہ کتنے دنوں کا سارا پروسیجر ہے؟ یہ تقریباً سمجھے 1 مہینہ اور 5 دن, تقریباً 35 دن آپ کو اس عزیز سے گزرنا پڑا ہے. جی. تو جیسا مجھے یہ بتائیے گا کہ اس کے اندر آپ کا جو تقریباً نقصان ہے وہ کتنا ہوا ہے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ میرا ماشاءاللہ اگر اتنے عرصے سے میرا سیٹ اپ ایک چل رہا ہے تو کم از کم میں اس کو ملٹیپل 1 لاکھ سے بھی کروں تو اندازہ لگا سکتے آپ کتنے لاکھوں میں جاتا ہوگا, وہ کتنے لاکھ کا مجھے نقصان ہوا ہے. اس کے بعد یہ نہیں کو خدا کو ہوئی ہے جو نقصان ہوا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ معاشرے کے اندر جو آپ لوگوں نے, خیریت کے لوگوں نے اور آپ کے مریضوں نے جو آپ کو مثبت رسپانس دیا ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیے؟ جی میں اس بارے میں کہتا ہوں کہ اللہ پاک کا بڑا شکر گزار ہوں میں, ماں باپ کی دعاؤں سے اور پورے علاقے بلکہ شہر اور علاقے پورے کی طرف سے مجھے بہت اچھا رسپانس ملا ہے. خالق نے میری فیور کی ہے, ہر بندہ میرے لیے دعا گو رہا ہے, چاہے کوئی غریب ہے چاہے کوئی امیر ہے, بلکہ اس کے علاوہ اوورسیز پاکستانی جس نے بھی یہ سنا نا انہوں نے میری فیور کی ہے اور میری بارے میں اچھی رائے قائم کی ہے, اور انہوں نے محکمے کے خلاف بھی باتیں کی ہیں کہ ایسے کرنا چاہیے, ہم ہڑتال کریں گے, یہ کریں گے, اور بڑا کریں گے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ نہیں, انہوں نے اپنے قانونی قاعدے پورے کیے, میں نے اپنے قانونی طور پہ اس کو فیس کیا, کسی صورت میں قانون میں ہاتھ میں نہیں لیا میں نے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو غریب لوگوں کی دعائیں جن کی میں ہیلپ کرتا رہا ہوں, جن کی وجہ سے آج میں اس مقام پہ پہنچا ہوں, اور انہیں کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ کا شکر ہے کہ میں ڈی سی ہو گیا ہوں. وہ میری دکان اس نشیب و فراز کے بعد جب آپ دوبارہ سے اپنی دکان پہ بیٹھے ہیں, ہاں جی, تو اس وقت آپ کے جذبات تاثرات کیا ہیں, اور جو آپ کو لوگ ملنے آ رہے ہیں ان کی کیا تاثرات ہیں؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ ہر بندہ, کوئی بچہ ہے, بڑا ہے, بوڑھا ہے, عورت ہے, بی بی ہے, لڑکی, بہن, بھائی, جو کچھ بھی ہے, ہر بندہ مجھے مبارکباد دے رہا ہے, اور اتنا رش ہے میرے پاس مبارکباد دینے کا میں بیان نہیں کر سکتا, اور لوگوں کو اتنی خوشی ہے میرے دوبارہ اوپر ہونے کی, اور اپنے تاجر بھائیوں کا, اپنے بازار کے, اپنے آس پاس اہل محلہ جو بھی میرے نزدیک ہے, سب نے میری فیور کی ہے. جی ناظرین, آپ نے ایک ایسی کہانی سنی جو کسی معاشرے کی ہے, اور ایک ایسے فرد کی ہے جس نے اپنی زندگی لوگوں کے لیے آسانیاں تقسیم کرنے میں گزاری, اور اسی کے لیے مرشد اقبال نے کہا تھا, خدا کے عاشق تو ہیں ہزاروں, بنوں میں پھرتے ہیں ہمارے مارے, میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا. اپنی میزبان فیصل شیخ کو اجازت دیجیے. آپ کو آج کا یہ پروگرام کیسا لگا اس کا اظہار آپ اپنے کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں, ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا.